बरेलवी कहते हैं कि अल्लाह पाक हर चीज पे कादिर है, तो फौरन बरेलवी कहेगा अल्लाह हर चीज पे कादिर है, तो खुदा झूठ पे कादिर है, खुदा अपने जैसे खुदा बनाने पे कादिर है, नऊजुबिल्लाह खुदा बदफेली पे कादिर है, तो बंदा खामोश हो जाएगा। ये अहमद रजा ने यही कहा है कि जो बंदी कहते हैं अल्लाह हर चीज पे कादिर है, तो क्या अल्लाह फिर जो है ना क्या कहते हैं रहनियों की तरह ज़िना कराने पे भी कादिर है? ये पूरी आप फतावा रिजवी की 15वीं जल्द उठाए ना, ये पूरी तफसील दी है इसने इसको। हालांकि एक बिलफेल होता है, एक बिलकुवा होता है, ये अगर मंतिक भी समझ लेता तो इसको समझ आ जाती। देखो, एक होता है कादिर होना, एक होता है करना। कादिर होना और होता है, उसको बिलवकूफ बिलफेल कर लेना और होता है। जैसे माँ औरत है या नहीं है, बताएं? बीवी भी औरत है, तो क्या बीवी वाला मामला माँ से हो सकता है? हो सकता है, पर कर कोई नहीं सकता। जिगरा किसी का नहीं है, हो सकना और है, होना और है। तो हम कहेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ ये चीजें कादिर हैं। अल्लाह एक एक चीज पे खुदा झूठ बोलने पे कादिर है, लेकिन गलत काम खुदा करता नहीं है। खुदा दूसरे खुदा बनाने पे कादिर है, लेकिन ये गलत कानून के खिलाफ है, ये काम अल्लाह करते नहीं है। कुदरत होना और है, वकू होना और है। कुदरत और वकू के चक्कर में आकर इसने ये इबारत दी। ये एक इबारत है मौलाना, कई इबारतें होंगी, वल्लाह बंदा पढ़ नहीं सकता, जुबान को जोर जोर से रोकना पड़ता है, जो इनके यहाँ शायर आए हैं हर वक्त। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, माज़ल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में इसने बहुत बड़ी ये तौहीन की है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात में इस बंदे ने किज़्ब को जो बिलकुव्वा है इसने तस्लीम किया है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर जो है झूठ बोलने की सलाहियत मौजूद है और कुव्वत मौजूद है। और इसका मतलब ये है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इस बंदे ने सरेआम ऐबी माना है। वजह इसकी ये है क्योंकि किज़्ब ऐब है, और ऐब इसने अल्लाह तबारक व तआला के अंदर मान लिया, क्योंकि बिलकुव्वा का मतलब ही ये होता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में मान लिया जाए। तो इसने बिलकुव्वा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में किज़्ब को मान लिया। तो जब किज़्ब को मान लिया तो जितनी भी चोरी है, डकैती है, जिना है, ये सारे बिलकुव्वा ये मानता है, इसलिए कि इसने ये दलील के तौर पर खुद बयान किया है। तो ये इसके नज़दीक ये सारी चीज़ों की सलाहियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर मौजूद है। हालांकि इस बेवकूफ़ जाहिल को ये नहीं पता कि ये जो महाल है, किज़्ब इलाही महाल है, अल्लाह तबारक व तआला पर किज़्ब महाल है, और जो चीज़ महाल होती है वो तहत कुदरत आती ही नहीं है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, ये जो शै लफ्ज है इसको ये नहीं पता कि शै किसको कहते हैं। याद रखे, शै उसे कहते हैं जो अल्लाह ताला की मशीयत के तहत आ सके, और हर मुमकिन शै में दाखिल है, और हर शै तहत कुदरत आती है। तो जब हर शै तहत कुदरत आती है तो फिर याद रखो जो चीज मुमकिन नहीं होती, वाजिब या महाल होती है, वो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत के तहत नहीं आती। मैं इसकी मिसाल देता हूँ। मिसाल इसकी यह है कि जैसे अल्लाह ताला की जात और सिफात है, अल्लाह की जात और सिफात ये तहत कुदरत नहीं होती। ऐसा नहीं हो सकता कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना इल्म खत्म करके खुद बेइल्म हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो मालूम हुआ कि इन चीजों का ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत के तहत नहीं होता। किस्ब इलाही का ताल्लुक भी अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत के तहत नहीं होता। अब इस पर मैं जब हवाला जात पेश करूंगा तो आप लोगों को समझ लग जाएगी कि ये महाल जो होता है तो न ये बिलफेल माना जा सकता है और न ही बिलकुव्वा माना जा सकता है, क्योंकि महाल का लफ्ज आया है। तो ये महाल के लफ्ज पर गौर कर लेता तो बिलकुव्वा की तरफ इसका ज़हन कभी भी न जाता। तो ये मुफ्ती होते हैं, अल्लाह माफ करे, ऐसे मुफ्तियों से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे मुफ्तियों से हम सबको बचाए। अब यहां देखें जो ऐसा अब जब महाल मान लिया तो इसे मालूम होना चाहिए कि ये जो किस्ब है अल्लाह तबारक व तआला पर महाल है। मैं इस पे जो है हवाला जात पेश कर देता हूं ताकि ये बात पल्ले पड़ जाए। शरह कायदुन नसफी में ये बात मौजूद है, और जनाब वाला ये अन्निब्रास में भी ये बात मौजूद है। ये क्या है जनाब वाला कि किस्ब कलामिल्लाहि ताला महालुन, कि किस्ब इलाही का जो किस्ब है, कलाम इलाही का जो किस्ब है ये महाल है। और इसी तरीके से आगे मवाकिफ
اس میں تو یہ میں بتا دیا ہے۔ اسی طریقے سے اب مواقف جو ہے اس کے اندر بھی یہ بات موجود ہے، میں یہ اس میں سے بھی پڑھ دیتا ہوں۔ یہ صفحہ نمبر 116 ہے اور جلد نمبر 3 ہے۔ فَلِأَنَّ الْكِذْبَ نَقْصٌ بِاتِّفَاقِ الْعُقَلَاءِ وَهُوَ عَلَى اللَّهِ مَحَالٌ، کہ اس لیے کذب نقص ہے، تمام علماء کا اتفاق ہے اس پر، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر محال ہے۔ یہ ایک جگہ پر نہیں بیان کیا بلکہ کئی جگہوں پر اسی کتاب میں بیان کیا ہے، جیسے ایک اور جگہ پر آگے بیان کیا ہے، اور وہ جگہ میں السادس کے اندر اگر آپ پڑھیں تو یہ بات موجود ہے، انہ تعالی یمتنع علیہ الکذب اتفاقا اما عند المعتزلہ فإن الکذب قبیح وهو سبحانہ، یعنی اہل سنت معتزلہ سب کا اتفاق ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کذب محال ہے۔ جب محال کہہ دیا تو بالقوہ آپ بے وقوف کیوں کہہ رہے ہو؟ تو اس لیے ان چیزوں کو ان پہ نہیں پتہ۔ یہ شرح مواقف کے اندر بھی، یہ پہلی کتاب النبراس، دوسری اس میں جناب والا شرح مقاصد، اور تیسرے اس میں امام غزالی کی یہ کتاب، اس میں بھی جناب والا موجود ہے کہ کذب الہی محال ہے۔ اسی طریقے سے المعتمد فی المعتقد کتاب ہے، اس کے اندر بھی یہ بات موجود ہے کہ کذب الہی محال ہے۔ اسی طریقے سے جناب والا المسامرہ جو ہے اس کے اندر بھی موجود ہے کہ کذب الہی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر محال ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر کذب جو ہے یہ محال ہے۔ تو یہ کذب اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں موجود نہیں ہے جناب والا۔ اب میں ایک اور حوالہ آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ جناب والا حوالہ تفسیر کبیر کے اندر موجود ہے، بڑی اہم بات ہے جو سننے کے لائق ہے اور سمجھنے کے لائق ہے، شاید آپ لوگوں کو یہ مسئلہ سمجھ میں آ جائے۔ دیکھیں، جب اللہ رب العزت کی ذات بھی قدیم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات بھی قدیم ہے، اب جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت بنے گی، جس کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہوگا، تو وہ جناب والا وہ قدیم ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ نے کذب کو اللہ رب العزت کے اندر بالقوہ تسلیم کیا ہے تو معلوم ہوا کہ یہ جو کذب ہے یہ قدیم ہوگا۔ جب قدیم مان لیا تو قدیم جو ہوتا ہے وہ معدوم نہیں ہو سکتا، تو جب معدوم نہیں ہو سکتا تو پھر لازم آئے گا کہ صدق الہی جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر محال ہو جائے، صدق محال ہو جائے۔ جب صدق محال ہوگا وہ تحت قدرت نہیں آئے گا، تو اللہ رب العزت کو آپ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کاذب مان لیا، کیونکہ ایک شے کو جب آپ تسلیم کریں گے تو وہ چونکہ معدوم نہیں ہوگی تو دوسری شے کی خود بخود نفی ہو جائے گی اور وہ محال ہو جائے گی، اور وہ کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے تحت نہیں آ سکے گی۔ جو میں نے گفتگو کی ہے یہ گفتگو جناب والا اپنی طرف سے نہیں کی ہے، تفسیر کبیر میں موجود ہے۔ اب دیکھیے، اما اصحابنا فدلیلہم انہ لو کان کاذبا لکان کذبہ قدیما ولو کان کذب قدیما لامتناع زوال کذبہ لامتناع العدم علی التقدیم۔ ہمارے علماء کی دلیل یہ ہے کہ اگر وہ کاذب ہے تو اس کا کذب قدیم ہوگا، اور اگر اس کا کذب قدیم ہے تو اس کے کذب کا زوال ممتنع ہوگا، کیونکہ قدیم پر عدم ممتنع ہوتا ہے، اور اگر اس کے کذب کا زوال قدیماً ممتنع ہے تو اس کا صادق ہونا بھی ممتنع ہوگا۔ کیوں کہ ضدین میں سے ایک کا وجود دوسرے کے وجود کے لیے امتناع کا سبب ہوتا ہے۔ دو جناب والا ضدیں ہیں، دو ضدیں ہیں، جیسے میں بیٹھا ہوں، اب میں کاتب بھی ہوں اور میں کاتب ہوں، تو اس وقت تک میں کاتب ہوں جب تک میں لکھ رہا ہوں، تو میری انگلیاں حرکت میں ہوں گی جب تک میں کاتب ہوں گا، جب تک میں کاتب رہوں گا اس وقت تک میری انگلیاں حرکت کریں گی، تو معلوم ہوا اتنی دیر تک میری انگلیوں کا ساکن ہونا مجھ سے دور ہوگا۔ اسی طریقے سے یہ دو باتیں ہیں، ایک ہے کذب، ایک ہے صدق۔ جب آپ نے کذب مان لیا تو صدق کا جناب والا یہ صدق خود بخود ممتنع ہوگا اور یہ محال ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے۔ جب یہ محال ہو گیا تو جناب والا یہی تو صریح کفر ہوتا ہے۔ دو ضدیں ہیں، دو ضدوں کو آپ نے ایک ذات میں مان لیا، دو ضدیں، جبکہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ تو یہ تمہاری جہالت تھی جو تم مسئلے کو سمجھ نہیں سکتے۔ اب یہ جو تفسیر کبیر کے حوالے سے میں نے پیش کیا ہے اس کا رد کر کے دکھانا، تم سارے کبھی بھی رد نہیں کر سکتے، تم چونکہ اس بات کے قائل ہو چکے ہو۔
اب تم اپنے اس جو ہے جھوٹ کو، اس اپنے فراڈ کو، اپنے کفر کو چھپانے کے لیے مزید کفر کرتے رہتے ہو اور مزید کفر کرتے رہو گے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب